बल्कि हम नफ्सो इस चमन में खामोशी कि खुश नवाओं को पाबंद दाम करते हैं। जहाँ तक आपने डिलिमिटेशन की बात करी है, मैं गोल गुलाबगढ़ की एक पुरानी सियासी शख्सियत हूँ, एक एडवोकेट हूँ, सीनियर सहाफ़ी हूँ, सरपरस्त हूँ सिविल सोसाइटी का। अभी तक जो मौजूदा डिलिमिटेशन जिसे आप कहते हैं, मैं तो इसे डिलिमिटेशन नहीं बल्कि मैं इसको बी लिमिटेशन कहता हूँ, क्योंकि ये ज़्यादा बाजुपा डिलिमिटेशन लगता है। मैं आपको तो थोड़ी सी मुख्तसर अपने गोल गुलाबगढ़ एरिया की हिस्ट्री बताऊं कि 1950 में जब हमारी ये कॉन्स्टिट्यूंसी बनी, इसका नाम अरनास था और पूरा गोल गुलाबगढ़ एक कम्पैक्ट एरिया है। और उसके बाद कुछ देर के बाद इसका नाम गुलाबगढ़ कॉन्स्टिट्यूंसी बना। गुलाबगढ़ कॉन्स्टिट्यूंसी के बाद वज़ीर कमीशन आया यहाँ, जिस कमीशन में मैंने खुद रिप्रेजेंटेशन की है कमीशन के आगे। और एक काफ़ी अरसे के बाद पूरी टॉपोग्राफी देखने के बाद, पूरी टेरीन और पॉपुलेशन और कम्युनिकेशन सारा तफसील से देखने के बाद दो कॉन्स्टिट्यूंसियाँ बनी इसकी गुलाबगढ़ की। एक गुलाबगढ़ रह गई, एक गोल अरनास बन गई। आज का जहां आप कह रहे हैं डिलिमिटेशन, तो यहाँ मैं तो ये कहूँ कि हमारे गोल गुलाबगढ़ के साथ बहुत ज़बरदस्त बेइंसाफ़ी हुई है। गोल अरनास और गुलाबगढ़ का नाम ही मिटा दिया है। मैं आपसे ये भी अर्ज़ करूं कि उस कमीशन में जहां लोगों की राय भी पूछी गई और सब कुछ कहा गया, आज किसी से कुछ नहीं पूछा, कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं आई पूरे इलाके में। मैं चैलेंज करता हूं इलेक्शन कमीशन को कि कोई रिप्रेजेंटेशन गोल में आए, आमने सामने सिर्फ 10 आदमी पूरे गोल गुलाबगढ़ जो सब डिवीज़न है उसमें अरे सिर्फ 10 आदमी कहें कि हमारा बनहाल के साथ ठीक है। आज की जो खबर मीडिया और आपके ज़रिए मिली है कि हमारी गोल कॉन्स्टिट्यूंसी को काट कर 4 हिस्सों में बांट कर उसको बानिहाल के साथ रखा गया है, तो मैं इतना चैलेंज करता हूं कि 10 आदमी ही 1 लाख की आबादी से ये कहें ये ठीक है, मैं माफ़ी मांगूंगा कमीशन से, वरना उन्हें ये लोगों की जज्बात को एहसासात को मद्देनज़र रख कर गोल कॉन्स्टिट्यूंसी को रेस्टोर करना चाहिए, बहाल करना चाहिए। ये इंसाफ के बहुत खिलाफ वर्जी हुई है। जहाँ तक आज की खबर में आपको बता दूँ, ये आपके एग्जल्शन में लिखा है, डिलिमिटेशन ने कितना झूठ लिखा है। उसने लिखा है 4 चीज़ें हमने इसमें देखी हैं डिलिमिटेशन में। नंबर 1 व्हाट यू कॉल जियोग्राफिकल कम्पैक्ट। बताइए, गोल 150 किलोमीटर दूर है बानिहाल से और कोई भीड़ पंचाल से कटा हुआ और पूरी कॉन्स्टिट्यूंसी रामबन से जाते, कैसे जियोग्राफिकल कम्पैक्ट है। नेक्स्ट, टेरिटोरियल यूनिट्स। हमारा डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर रामबन है, हमारा तहसील डिस्ट्रिक्ट सारा एडमिनिस्ट्रेशन वहाँ है। बनहाल 150 किलोमीटर जाना है एक आदमी ने गोल से, रामबन कॉन्स्टिट्यूंसी क्रॉस करने के बाद वहाँ पहुँच सकता है। 4 में से उसके बाद रहे आपके पास बाकी पैरामीटर्स, न टॉपोग्राफी देखी गई, न कम्युनिकेशन देखी गई, न कहीं कोई लिंक नहीं है बानहाल। और मैं फिर चैलेंज करता हूँ कि बानहाल से ही 10 आदमी कहें गोल ठीक है हमारे साथ, मैं फिर भी कंसीड करूँगा, माफ़ी मांगूंगा। वरना कमीशन से मेरी बहुत ज़बरदस्त दरख्वास्त है और एडमिनिस्ट्रेशन से कि कम से कम मदाखलत करे, वो 1 लाख आदमियों को हक़ के राय दहिंदगी से महरूम न करे। बहुत मुख्तसर करूँगा कि मैं स्टूडेंट हूँ, पॉलिटिकल साइंस का एक वकील हूँ और कश्मीर से बड़ी दिलचस्पी रखता हूँ बचपन से ही। मैं देख रहा हूँ पिछले 70 साल से एक तमाशा है, एक मसला कश्मीर है जिसकी दुकानें लंदन, कश्मीर, श्रीनगर, न्यूयॉर्क, जनीवा कहाँ बिज़नेस बनी हुई है। कश्मीर मसला एक बिज़नेस है। तो मैंने देखा कि यहाँ उसका जो अंदरूनी पहलू है, जो डायरेक्ट दिल्ली और कश्मीर के दरमियान आइनी कश्मकश, कॉन्स्टिट्यूशनल स्ट्रगल शुरू हुई 70 साल पहले, जो अब तक जारी है। और मैं वसीयत करूँगा, आप बहुत जवान हैं, ज़िंदा रहेंगे, अभी भी 70 साल और ये कश्मकश जारी रहेगी। ये कॉन्स्टिट्यूशनल कश्मकश है, इसीलिए मैंने इसका नाम कश्मकश रखा। ये कॉन्स्टिट्यूशनल कश्मकश क्या है कि
سینٹر زیادہ سے زیادہ اختیارات آئینی طور چاہتا تھا اپنے پاس لانا اور ریاست چاہتی تھی زیادہ سے زیادہ اختیارات اپنے پاس رکھنا. میں یہاں پھر شارٹ عرض کروں گا کہ سن 48 میں مہاراجا ہری سنگھ نے یہ جو ایک ڈوگرا ریاست ہے جس کا مالک ڈوگرا لوگ ہیں اس ریاست کو ایک خود مختار صورت میں کشمیر کی لیڈرشپ کے حوالے کیا اور کشمیر کی لیڈرشپ نے اس کے بعد یہ کشمکش شروع ہو گئی اور کہاں گئی. 2 لفظوں میں کہوں گا برٹشر سولڈ کشمیر ہول سیل اینڈ آور کشمیری لیڈر سولڈ اٹ ان ریٹیل. آہستہ آہستہ وہ خود مختاری کہاں گئی, نعرہ لگنے لگا رائے شماری, پھر لگ گیا آپ کو آٹانومی اور سیلف رول, کوئی یہاں تک پہنچ گئے لوگ کی آزادی. سوال ایک کھڑا ہوا میرے ذہن میں کہ وہ خود مختاری جو دی گئی جو تھی ہمارے پاس وہ کہاں گئی. دی اونلی کوشچن. اسی پر یہ کتاب ہے اور وہاں میں نے ساری تفصیل کی ہے کہ یہ کس طرح بیچا انہوں نے ریٹیل میں خود مختاری. ایک منٹ اس کو پورا کرنے دیں مجھے. یہ پوری خود مختاری ہماری کشمیری لیڈرشپ نے بیچی ہے. اس لیے ہم اب کوئی رائے شماری کوئی آٹانومی کوئی کچھ کہہ رہا ہے بٹ دس از آل لوگوں کو گمراہ کیا گیا. کتاب کا میرا مقصد یہ ہے کہ لوگ اصل بات سے جانکار ہو جائیں تاکہ پھر وہ گمراہ کن نعروں میں آٹانومی اور دوسروں میں نہ. 370-35 کا ذکر ہوا اس کتاب میں. اچھا نہیں, اس کتاب میں اس لیے نہیں ہوا کیونکہ یہ کتاب 4 اگست 19 سے پہلے جون 19 میں چھپی ہے, اس لیے اس کا کوئی ذکر اس کتاب میں نہیں ملا. 370-35 پہ آپ کا کیا کہنا ہے؟ دیکھیے 370 کی بات کریں آپ. دیکھیے 370 کا میری اپنی اوپینین. ان مائی اوپینین آرٹیکل 370 آف انڈین کانسٹیٹیوشن از ریجیکٹڈ not removed. Article 370 of Indian Constitution has been rejected by the government, by the central government, by the BJP government, but not removed. Just to explain it, ریموو کرنا ایک چیز ہے اور ریجیکٹ کرنا تو کوئی بات آپ کہتے ہیں اور میں ریجیکٹ کرتا ہوں, نہیں مانتا ہوں, یا میری کوئی بات آپ نہیں مانتے, مرضی آپ کی, نہ مانیں. ریموو کرنے کے لیے دیر از آلویز اے پروسیجر. کسی چیز کو ریموو کرنے کے لیے خود 370 میں ایک پروسیجر ہے, وہ کیسے کرنا ہے. دیٹ ہیز ناٹ بین اڈاپٹیڈ. وہ کوئی پروسیجر نہیں کیا گیا. اس لیے میری اوپینین یہ ہے کہ جہاں 370 تھا وہیں ہے. یہ ایک ڈنڈورا پٹا گیا, سیاسی لوگوں انجان لوگوں کو گمراہ کیا گیا, توڑ دیا, ختم ہو گیا. ناٹ ایٹ آل. دیٹ از دیئر ایز اٹ واز بیکاز دیٹ پروسیجر ہیز ناٹ بین اڈاپٹیڈ. کیونکہ اس کے لیے پروسیجر وہاں ہی اس میں دیا ہے کہ بائی آرڈر آف پریزیڈنٹ. آپ میڈیا سے ہیں اور بہت مشہور معروف رپورٹر بھی ہیں. آپ بتائیے مجھے, آپ کے پاس کوئی کاپی ہے جس میں پریزیڈنٹ آف انڈیا کا آرڈر ہو یہ ریموو کیا ہم نے؟ از دیئر اویلیبل اینی کاپی؟ آپ سے پوچھتا ہوں, ہے نہیں ہے؟ نہیں ہے, کہیں نہیں. تو یہ سارا زبانی ڈنڈورا ہے. اٹ از ایز اٹ واز. رہا زبانی ڈنڈورا سیاسی طور پر کوئی ریجیکٹ کرتا ہے کوئی چیز, میں یہی کہتا ہوں مائی اوپینین. بی جے پی نے کہا کہ 370 کو دفنا دیا گیا. جی, بی جے پی نے کہا 370 کو دفنایا ہے. دس از واٹ آئی سے, دے ریجیکٹ اٹ. دفنا دو لفظ استعمال اپنا شبد کر رہے ہیں. ہم کہہ رہے ہیں کہ میرا لفظ یہ ہے, اس کو مسترد کر دیا انہوں نے, ہم نہیں مانتے. یہ کیا, دے ہیو ناٹ ریمووڈ اٹ, دے ہیو نو پاور ٹو ریموو اٹ. اگر آپ پروسیجر دیکھیں اس میں پروسیجر 70 میں تو آپ دیکھیں گے وہ پروسیجر ہی نہیں ہے. اسمبلی نے, جموں کشمیر کانسٹیٹیوٹ اسمبلی نے ریکمنڈ ہی نہیں کیا پریزیڈنٹ کو. پارلیمنٹ کے پاس تو اختیار ہی نہیں ہے. تو ہاؤ ٹو گیٹ اٹ از ناٹ ریمووڈ, اٹ از ریجیکٹڈ. تھینک یو.